समंदरी परियां। आमना माहम एक वक्त ऐसा भी था कि समंदर में कोई परी नहीं रहती थी। समंदर में रहने वाली मखलूक को मालूम था कि परियां तमाम जानदार चीज़ों पर नहायत मेहरबान होती हैं। जब इनमें कोई दुख बीमारी या मुसीबत होती है तो वो इनका पूरा ख्याल रखती हैं। इसलिए सब रंजीदा थे कि हमने ऐसी क्या खता की है जो हमारे यहाँ परियां आकर नहीं रहती। चनांचे समंदर के सारे रहने वालों ने परिस्तान में अपना लेची भेजा और वहाँ के बादशाह से दरख्वास्त की कि कुछ परियां समंदर में भी बसने के लिए भेज दी जाएं। ताकि हमारे आरे वक्तों पर काम आ जाएं। लिच्ची जब परिस्तान के बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ तो उसने अर्ज़ की, जो परियां हमारे यहाँ आकर रहेंगी हम उनके साथ नहायत मेहरबानी से पेश आएंगे और इन्हें खुश रखने में हक अलमकदूर कोई कसर नहीं रखेंगे। बादशाह अपनी दरबारी परियों से मुखातिब होकर बोला, तुमने सुना समंदर का एलेची हमारे पास क्या दरख्वास्त लेकर आया है। अब बताओ, तुम वहाँ जाना और नीले समंदर के पानी के नीचे रहना पसंद करती हो? परियों ने काम कर कहा, हम वहाँ जाने और रहने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं, हम यहीं खुश हैं। इसके बाद बादशाह ने जंगल की परियों को बुलाया और उनसे पूछा कि समंदर में जाकर रहने में तुम्हारी क्या मर्जी है। वो भी सब सर हिलाकर कहने लगी कि ये हरे भरे जंगल, फलों फूलों से लदे हुए बागात, इनमें बोलती चिड़ियाँ और खेली करते हुए जानवर छोड़कर कहीं जाना हमें गवारा नहीं। बादशाह ने इसी तरह बारी बारी तमाम परियों की मर्जी मालूम की और सबसे समंदर में जाने से खुल्लम खुला इनकार कर दिया। अब सिर्फ पानी की परियां रह गई थीं। आखिर में बादशाह उनकी तरफ मुखातिब हुआ और ये देखकर हर एक को हैरत हुई कि वो बिला झिझक फ़ौरन तैयार हो गई और कहने लगी, हम तो खुद इसे चाहते थे कि किसी तरह इन नदी नालों, तालाबों, कुओं और बावलियों से बाहर निकलें। घर बैठे हमारी मुराद पूरी हुई। इतने लंबे चौड़े और गहरे समंदर का क्या कहना है। हमारे उछलने कूदने भागने दौड़ने के लिए इससे ज़्यादा अच्छी कौन सी जगह हो सकती है। वहाँ हज़ारों लाखों किस्म की मछलियाँ हैं। और मछलियों के अलावा तरह तरह के अजायबात। अब जहाँ जहाँ हम रहते हैं, इनमें चंद मछलियों और छोटे छोटे झींगा जैसे जानवरों के सिवा क्या रखा है।
بڑے سے بڑا دریا بھی ہمارے لیے کافی نہیں، جبکہ ندی نالوں کو ہم قید خانے سے کم نہیں سمجھتے۔ حضور، ہماری اس سے بڑھ کر کوئی تمنا نہیں کہ ہم سمندر کی پریاں بن جائیں۔ ہاں، ایک بات کا خیال رہے کہ ہم پانی میں کس طرح رہ سکیں گے۔ دوسرے اپنے تمام زندگی بھر کے ساتھیوں کو اچانک چھوڑنے کے خیال سے دل دکھنا ہے۔ ہمیشہ کے لیے ہم کو انہیں خدا حافظ کہنا پڑے گا، اور پھر ہم اپنے پیارے بادشاہ اور ملکہ کی صورت بھی شاید کبھی نہ دیکھ سکیں۔ بادشاہ نے کہا، نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ ان باتوں کا ذرا خیال نہ کرو۔ جب تمہارا دل چاہے روزانہ رات کے وقت تم اوپر آ سکتی ہو، اور چاندنی رات میں ہم میں سے بعض پریاں سمندر کے کنارے ریت پر جا کر تمہارے ساتھ کھیلا کودا اور گایا بجایا کریں گی۔ لیکن دن میں ہم سب اپنا اپنا کام کریں گے، البتہ ہمارا ایک دوسرے سے ملنا دشوار ہے۔ راہ سمندر کے اندر ہر وقت رہنا یہ معمولی بات ہے، میں تمہاری موجودہ صورت تبدیل کر دوں گا۔ اور تم کو پانی میں رہنے سے کوئی دقت نہیں اٹھانا پڑے گی۔ پاؤں کی جگہ تمہاری مچھلیوں کی صد میں پیدا ہو جائیں گی، اور پھر تم سمندر کی ہر مخلوق کی طرح بخوبی تیرا کرو گی۔ بلکہ ان سے بھی زیادہ پھرتی کے ساتھ۔ بادشاہ کی یہ تقریر سن کر سمندر کا الرجی بھی خوش ہو گیا کہ ان کی عرض بھی قبول ہو گئی۔ اور سمندر کی نئی پریاں بھی خوش تھیں کہ انہیں سمندر کی نئی حکومت ملی۔ چنانچہ جب یہ پانی کی پریاں سمندر کے کنارے پہنچی تو ان کے چھوٹے چھوٹے پاؤں آپس میں جڑ کر ایسی خوبصورت چھوٹی چھوٹی مچھلیوں قید میں بن گئے کہ ان کے تصور میں بھی نہیں آ سکتا تھا، اور وہ اپنے ہاتھوں سے پانی چیرتی اور تیرتی ہوئی اپنے گھر کی طرف چلی گئیں۔ پریوں کو سمندر میں کرنے کے لیے بے انتہا کام تھے، کیونکہ سارے بڑے جانور چھوٹوں کو ستایا اور مار ڈالا کرتے تھے۔